इंतजार हमने किया, हम और इंतजार नहीं करते। हम अदालतें रोड पे लगाएंगे, रोड पे। ये अदालतें पे हम नहीं आएंगे, रोड पे अवामी अदालत लगेगा। फिर केस में खान बेल पर है। इस केस में जो मैंने आज किया इस पे जमानत पर है खान। इस केस में कल वाला कि खान साहब ईद घर पे गुजारेगा, तो क्या ये खान साहब ईद घर पे गुजारेगा? सारे बोगस केसेस घंटों के हिसाब से सजाएं हुई थी, सारे बोगस। और मतलब बहुत इंतजार हमने किया, हम और इंतजार नहीं करते। हम अदालतें रोड पे लगाएंगे, रोड पे। ये अदालतें पे हम नहीं आएंगे, रोड पे अवामी अदालत लगेगा। फिर केस में खान बेल पर है। इस केस में जो मैंने आज किया इस पे जमानत पर है खान। इस केस में कल वाला आज मोहतरम इमरान खान साहब की अपील भी और उनकी एक मुतफर्रिक दरख्वास्त भी डिवीजन बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने लगी हुई थी, जिसमें आज हमने उस अपील को भी सैर हासिल तैयारी की हुई थी। और वो मुतफर्रिक दरख्वास्त जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हमें रेफ़र किया था कि वो भी आप अदालत आलिया से रजू करें, वो भी आज लगी हुई थी, जिस पर नोटिस दूसरे फरीक को यानी अटॉर्नी जनरल को और प्रोसिक्यूटर जनरल को दिया गया था पिछली तारीख पर। इसी डिवीज़न बेंच ने आज ही की 10 तारीख को उनको पाबंद किया था कि आपने हर सूरत में इसे जो है बहस करना है। लेकिन आज जब केस कॉल होते सारी वो तो उसमें से जो है राह फरार अख्तियार करके जिस तरह के सरकार की जानिब से एक तसाहल का जो है हमेशा वतीरा डायलेटरी टैक्टिक्स का रखा जाता है कि जितना ज़्यादा इसको लटकाया जा सके, इल्तवा किया जा सके, चूँकि उन्हें भी पता है कि इसमें उनके पास कोई शवाहिद और सबूत मोहतरम इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ नहीं है, तो इस तरह राह फरार जो है हमेशा अख्तियार करने की उनकी आज भी जारी व सारी रही। और उन्होंने कहा कि जी हमारा जो है वकील वो एडवोकेट जनरल पंजाब बन गए हैं, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अमजद परवेज़ साहब थे, जो वकील साहब थे, वो उनको इनाम के तौर पर एडवोकेट जनरल पंजाब बना दिया गया है, जिन्होंने ये हमारी दिलावर महमूद साहब से सज़ा करवाई थी। तो अब ये जो है उन्होंने कहा कि हमने वकील नया रखना है। तो जज साहबान ने कहा कि हमने आपको पाबंद किया था कि आपने जो भी करना है कर लीजिएगा, तो आप नहीं कर सके। तो फिर चुनाचे उसके बाद जो किताबचा था जो जज साहबान ने पिछली तारीख पर कहा था कि इसको प्रिंट किया जाए, क्योंकि यहाँ हाई कोर्ट रूल्स एंड प्रोसीजर्स में जब अपील लगती है तो उसकी तमाम कार्रवाई को प्रिंट करके एक किताबचे की शक्ल में जो है फरीकैन को दिया जाता है। वो भी खैर से सुबह ही इन्होंने वो अदालत में किया, लेकिन मैंने इसके बावजूद कहा कि जी हम तैयार हैं और हम इस बिना पर इल्तवा नहीं चाहते कि ये जो है प्रिंटेड पेपर बुक हमें आज सुबह अदालत में दी गई है। लेकिन दूसरी जानिब से जब उनकी ये आ गई इस्तदा कि जी हमने तो वकील ही सिरे से नहीं रखा, तो जज साहबान ने कहा, सीनियर जज अरबाब सिकंदर साहब ने कहा कि भाई आप तो प्रोसिक्यूटर हैं नैब इलेक्शन कमीशन के, आप तो हर केस में पेश होते हो, तो फिर आप कैसे तारीख ले रहे हो बाहर कैफ। फिर उन्होंने जज साहबान ने कहा कि अच्छा हम आपकी मुतफर्रिक दरख्वास्त को लेते हैं। तो मुतफर्रिक दरख्वास्त हमारे लिए भी वो बहुत अहमियत की हामिल थी, इसलिए कि वो इमरान खान की ज़िंदगी और उनकी सेहत से मुताल्लिक़ थी। तो जाहिर है कि ये आइन में भी सबसे ज़्यादा सबकत जो है वो ज़िंदगी और सेहत को दी जाती है, चूँकि ज़िंदगी और सेहत है तो बाकी चीज़ें हैं। तो इसलिए हमने बिल्कुल उसको कहा। तो जज साहबान ने कहा कि हमने रिपोर्ट मांगी थी, आपने वो दी है कि नहीं दी है। जेल सुपरिटेंडेंट से भी रिपोर्ट मांगी हुई थी, तो वो मुझे हिदायत हुई कि आप पढ़ के सुनाइएगा। तो मैंने वो तीनों रिपोर्टें जो हैं वो पढ़ के सुनाई। उसमें जो है वो एक तो 31 जनवरी का था, जो मोहतरम इमरान खान साहब का इन्होंने अपने तौर पर ही मुआयना करवाया था, जिसमें उनकी जो है दाहिनी आँख की जो बीनाई है वो रेटिना का जो प्रॉब्लम था वो उसके बारे में उन्होंने रिपोर्ट की कि इनका। फिर दूसरी रिपोर्ट जो थी वो और ये चूँकि सुप्रीम कोर्ट के पास जब फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बनाया था, तो ये 10 मार्च के हुक्म में
یہ 12 مارچ کو اس نے جو ہے 12 مارچ 2026 کو یہ رپورٹ داخل کروائی تھی عدالت میں، اور اس دن جو ہے عدالت عظمیٰ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ آپ معاملات کو ہائی کورٹ میں لے کر جائیں۔ تو یہ 10 مارچ سے پہلے کی جو یہ رپورٹ تھی، جس کے بارے میں ہمارے تحفظات یہ تھے کہ یہ رات کی تاریکی میں محترم عمران خان صاحب کو یہ پمز میں لے کر گئے اور 20 منٹ کا پروسیجر کر کے ان کو وہاں سے فارغ کر دیا گیا، اور ایسا اخفاء رکھا گیا کہ کسی کو جو ہے بھنک تک لگنے نہیں دی گئی ہے، تا وقتے کہ آپ کی جانب سے ایک رپورٹنگ ہوئی کہ محترم عمران خان صاحب کو پمز میں یہ لے جایا گیا ہے۔ تو پھر جو ہے ایک انفارمیشن منسٹر صاحب نے اس بات کی تصدیق کی کہ ہاں جی ان کو جو ہے یہ تکلیف ہوئی تھی، اور ان کے لیے اس کو پمز میں لے جا کر 20 منٹ کا پروسیجر کر کے واپس جیل میں داخل کر دیا گیا۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد جو ہے ہماری بھی سراسیمگی بڑھ گئی، اور ہم نے جو ہے یہاں دھرنے بھی دیے، محترم چیف جسٹس آف پاکستان کو ہم نے درخواستیں بھی دی کہ ان کیسز کو لگایا جائے اور محترم عمران خان صاحب کی جو ہے کما کو ان کا علاج کروایا جائے، کیونکہ خاکم بدہن خدا نہ کرے ان کی داہنی آنکھ کے ضائع ہونے کا جو ہے بہت بڑا احتمال اور خدشہ ہے، اور یہ ایسا ناقابل تلافی نقصان ہوگا جس کا کوئی ازالہ جو ہے دنیا میں نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کی بیسس پہ جب یہ معاملات ہوئے تو آج جج صاحبان نے یہی بات کی کہ جی آپ بتائیں، تو وہ ایک تکنیکی اعتراضات کرنے لگے جو جج صاحبان نے خود ہی ان کی تسلی کرا دی کہ بھائی 561A میں یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ تو ہمارے پاس معاملہ زیر تجویز ہی نہیں ہے، سپریم کورٹ کا ریفرڈ بیان ہے۔ میرا موقف یہ تھا کہ جو فرینڈ آف دا کورٹ جو امائکس کیورائے کی رپورٹ اور ریکمنڈیشنز جو ہیں سفارشات، وہ 4 احاطوں میں محیط ہے، اور وہ ایسا ہی متصور ہوگا جیسے سپریم کورٹ کا ایک فائنڈنگ ہے، ایک حکم ہے جس کی تکمیل کرنا عدالت عالیہ کا کام ہوتا ہے۔ آرٹیکل 187 میں ایگزیکیوشنری جو ہے وہ عدالت وہ ہائی کورٹ ہوتا ہے۔ تو میں نے کہا جی یہ 4 سفارشات جو فرینڈ آف دی کورٹ نے کی ہیں، نمبر 1 کہ ان کا جو ہے کسی ریٹینا اسپیشلسٹ آتھومولوجسٹ سے جو ہے ان کا علاج کروایا جائے، اور وہ شفا میں ان کو داخل کیا جائے۔ یہ ہماری پالیسی تھی شفا انٹرنیشنل میں، کیونکہ وہاں جو ہے امراض چشم کے ماہرین موجود ہیں، جبکہ پمز میں کوئی جو ہے ریٹینا اسپیشلسٹ نہیں ہے، اور یہ بار بار پمز میں لے کر جاتے ہیں۔ تو اسی طرح دوسری بات یہ تھی ہماری کہ ان کے جو ہے کامران فیصل، ڈاکٹر کامران فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف، جو کہ شوکت خانم کے سینئر ترین ڈاکٹر ہیں، جو ان کے ذاتی معالج ہیں عمران خان صاحب کے، جن کے پاس تمام ان کی ہسٹری جو ہے ان کے وہ موجود ہوتی ہے، اس لیے ان کا شراکت اور شمولیت اس میں ضروری اس لیے ہے۔ جج صاحبان نے پوچھا کہ کیا یہ ریٹینا اسپیشلسٹ ہیں، تو میں نے عرض کیا کہ جناب ریٹینا کی مرض کی تشخیص کے لیے آپ کو یہ جنرل سارا جو ہے یہ معائنہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ کلاٹنگ آف بلڈ، یہ خون کا لوتھڑا، یہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ دل سے آیا ہے، یہ دماغ سے آیا ہے، یہ کہیں وین سے آیا ہے۔ تو یہ جب تک آپ اس کا جنرل جو ہے یہ وہ انالیسس، اس کا معائنہ نہیں کریں گے ہر چیز کا، تب تک اس کی تشخیص نہیں ہو سکتی ہے۔ اور جنرل چونکہ سارا ان ڈاکٹر کامران فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف کے پاس سارا جو ہے ان کا وہ موجود ہے ریکارڈ، ان میں سے ان کو شراکت ضروری کی جائے۔ تو یہی ریکمنڈیشن۔ تیسرا بات یہ ہے کہ فیملی کو کیوں کر جو ہے وہ نظر انداز کیا جاتا ہے، کیونکہ جیل مینول میں بھی، جیل رولز میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ جب بھی اس کے کوئی عارضہ ہوگا ایسا تو فوراً اس کی فیملی کو انٹیمیٹ کیا جائے گا۔ انٹیمیٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف ان کو بتا دیا جائے گا، اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنا علاج کروانا چاہیں اپنے پیاروں کا تو وہ اپنا علاج اپنی تسلی کے مطابق اور ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق کروایا جائے۔ اور چوتھا ہمارا یہی تھا کہ جناب وکلاء کو اگر آپ
मुलाकात नहीं करने देते, उन्हें रिपोर्टें नहीं देते हैं, तो जाहिर है कि वकील तो उनकी कैसे जो है उनके केस को जो है नुमाइंदगी कर सकता है और उसका तवालत और तसलसल से उसका जो है रसाई होना ज़रूरी हो। तो आज उन्होंने उनको भी सुना, तो उन्होंने जो है इन चीज़ों पर परसों के लिए उन्हें भी कहा कि आप भी इसकी तैयारी कर लें, और उनके एतराज़ात जो थे सरकार की जानिब से वो समरेरली जज साहबान ने मुस्तरद कर दिए। जो उन्होंने तकनीकी एतराज़ात किए थे कि ये काबिल पजीराई नहीं है ये दरख्वास्त वगैरह वगैरह, वो उस पर तो है। तो बाकी उन्होंने कहा कि इस चीज़ के लिए परसों के रख लेते हैं, क्योंकि जज सुमरो जस्टिस वन ऑफ दी जजेस, एक जज साहब की तबीयत ज़रा नासाज थी, इसलिए ये परसों के लिए रखा है। बाकी कि खान साहब ईद घर पे गुजारेगा, तो क्या ये खान साहब ईद घर पे गुजारेगा? सारे बोगस केसेस घंटों के हिसाब से सजाएं हुई थी, सारे बोगस। और मतलब बहुत इंतजार हमने किया, हम और इंतजार नहीं करते। हम अदालतें रोड पे लगाएंगे, रोड पे। ये अदालतें पे हम नहीं आएंगे, रोड पे अवामी अदालत लगेगा। फिर केस में खान बेल पर है, इस केस में जो मैंने आज किया इस पे जमानत पर है खान, इस केस में कल वाला केस।